बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। आप सबको मेरी जानिब से अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जो लोग मुझे देख रहे हैं उनके लिए दुआ है, अल्लाह तबारक व तआला आपकी ज़िंदगियों में आसानियाँ पैदा कर दे, अल्लाह तबारक व तआला तमाम मुश्किलात दूर कर दे, अल्लाह तबारक व तआला हम सबको हिदायत अता कर दे। आमीन सुम्मा आमीन। एक जगह पे दो पत्थर पड़े थे, एक नदी थी, उसके किनारे पे दो पत्थर थे। एक पत्थर जो था वो बहुत प्यारा सा था और एक पत्थर जो था वो थोड़ा नोकीला पत्थर था। उन दोनों पत्थरों ने सोचा कि आओ दोनों मिलके दोस्ती कर लेते हैं। इस तरह दोनों पत्थरों ने दोस्ती कर ली। फिर उनमें बातचीत होने लगी। जब बातचीत हुई तो जो नोकीला पत्थर था वो उस पत्थर से, जो पत्थर गोल मटोल सा था, प्यारा सा था, उससे कहने लगा कि देख, इस नदी में आके हम दोनों एक ही जगह से आए हैं और वो है पहाड़ की चोटी। हम दोनों पहाड़ की चोटी से गिरे हैं और वहां से गिरते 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 हम नदी तक पहुंच गए हैं। तो क्या वजह है कि तू इतना नरम है, इतना मुलायम है, इतना खूबसूरत है, शानदार है। लोग तुझे प्यार करते हैं, लोग तुझको देखते हैं, लेकिन मेरी तरफ तो कोई देखता भी नहीं, मुझे तो कोई प्यार भी नहीं करता। मैं इस तरह तुम्हारे जैसा नरम मुलायम, तुम्हारे जैसा खूबसूरत नहीं हूँ। क्या वजह है मेरे दोस्त, मुझे इसकी वजह बताओ। तो जो पत्थर था जिससे वो बात कर रहा था, उसका दोस्त, वो उसे कहता है कि तेरी बात बिल्कुल ठीक है, हम दोनों एक ही पहाड़ से गिरे हैं और दोनों नदी के पास आए हैं। हम दोनों एक जैसे हैं, लेकिन फ़र्क सिर्फ इतना है कि मैंने खुद को नदी के हवाले कर दिया। मैंने खुद को तेज पानी के बहाव के हवाले कर दिया। जब बारिशें आती हैं, तेज बहाव आता है, तो मुझे ये सारी चीज़ें सहनी पड़ती हैं और ये सारी चीज़ें सहते सहते आज मैं इस मकाम पे हूँ कि मैं एक नरम और शानदार खूबसूरत पत्थर बन गया। जबकि तू इन सब सख्तियों को नहीं झेल सकता था तो तू बाहर पड़ा रहा। मैं सब चीज़ों को फेस करके, सब चीज़ों का सामना करके, बहते पानियों का सामना करके आज मैं इस मकाम तक पहुंचा हूँ कि मैं तुमको भी खूबसूरत लगता हूँ। तो हमारी ज़िंदगी भी इन्हीं पत्थरों की तरह है। जो लोग ज़िंदगियों की मुश्किलात से लड़ना जानते हैं, जो लोग ज़िंदगियों के तेज़ तूफ़ानों से गुज़रते हैं, वो फिर आगे जाके इसी तरह उस पत्थर की तरह खूबसूरत हो जाते हैं। कहते हैं कि जो लोग पानी से नहाते हैं वो कपड़े बदलते हैं और जो लोग पसीने से नहाते हैं वो तकदीरें बदलते हैं। हमारी ज़िंदगियों में ऐसे मुश्किल आती रहती हैं। अगर हम इन मुश्किलात का सामना करें तो हम आगे आने वाली ज़िंदगियां बहुत खूबसूरत होती हैं, लेकिन हम लोग डरते हैं, हम लोग इन हालात का मुकाबला नहीं कर पाते। हम लोग कहते हैं कि कुछ ना हो, बस ठीक है, जो हमारी ज़िंदगी चल रही है हम उसमें खुश हैं, हम ठीक हैं, हम इन
سختیوں کا، ان لوگوں کی باتوں کا سامنا نہیں کر پاتے ہیں، کیونکہ ہر انسان میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے الگ الگ خصوصیات رکھی ہے۔ کسی کو بولنا اچھا آتا ہے، تو کسی کا گلا اچھا ہے تو وہ اپنے اس انداز سے کوئی تلاوت کرتا ہے، تو کوئی نعت خوانی کرتا ہے، کوئی تقریر کر لیتا ہے، تو کوئی گانے گاتا ہے۔ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے سب کو الگ الگ خصوصیات دی ہیں، لیکن ان خصوصیات تک بھی پہنچنے کا ایک لمبا ٹائم ہے، ایک لمبی جستجو ہے، جو کوئی کر پاتا ہے اور کوئی نہیں کر پاتا۔ کسی کو تراش مل جاتی ہے کہ وہ ہیرا بن جائے، لیکن کسی کو تراش نہیں ملتی، وہ اسی ندی کے باہر والے پتھر جیسا ہوتا ہے کہ وہ دیکھتا تو ہے کہ میرے ساتھ آنے والا پتھر پانی میں کس بہاؤ کا شکار ہو رہا ہے، اس شکار ہونے کے بعد وہ پانی میں اتنا عرصہ رہنے کے بعد خوبصورت بن گیا ہے، لیکن اس میں اتنی ہمت نہیں ہوتی کہ وہ بھی اسی کی طرح پانی میں اتر جائے۔ اور کچھ لوگ ہوتے ہیں جو ہمیں ہمت دلاتے ہیں، ہمیں سپورٹ کرتے ہیں، چاہے وہ ہماری فیملی ہو، ہمارے اپنے ہوں، یا چاہے وہ آپ سے پیار کرنے والے، چاہنے والے ہوں۔ وہ جب آپ کو تراشتے ہیں تو پھر آپ ایک خوبصورت ہیرا بن جاتے ہیں، لیکن اس سب کے پیچھے بہت محنت کی ضرورت ہوتی ہے، بہت کام کرنے کی ضرورت ہوتی ہے، یہاں تک پہنچنے کے لیے بہت کچھ فیس کرنا پڑ جاتا ہے۔ یہ جو دنیا والے ہیں، ان کی باتیں فیس کرنا بہت مشکل ہو جاتا ہے، وہ بھی اسپیشل ان لوگوں کے لیے جو بہت چھوٹے دل کے مالک ہوتے ہیں، چھوٹی چھوٹی باتوں کو اپنے دل پہ لے لیتے ہیں، لوگوں کو فیس کرنا، ہینڈل کرنا انہیں نہیں آتا، وہ اکیلا رہنا چاہتے ہیں، لیکن جب اس دنیا کی بھیڑ میں شامل ہوتے ہیں تو پھر انہیں سب کچھ آ جاتا ہے، دنیا کو ہینڈل کرنا بھی آ جاتا ہے، لوگوں کی باتوں کا جواب دینا بھی آ جاتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو ہمت عطا کرے، اللہ تبارک و تعالی ہم سب کی زندگیوں میں سے جو پریشانیاں ہیں ان کو دور کرے۔ جو لوگ مجھے سنتے ہیں، مجھ سے پیار کرتے ہیں، اللہ تبارک و تعالی ان کی زندگیوں میں آسانیاں پیدا کر دے، ہم سب کو ہدایت کے راستے پہ چلنے کی توفیق عطا کر دے۔